अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम लोग सूरह आल इमरान की आयत नंबर 73 उसकी तफसीर बयान करेंगे। बहुत ही ध्यान आप तवज्जो सुनिएगा और अपनी ज़िंदगी में इस पर अमल करने की ज़रूर कोशिश कीजिएगा। हम चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िअ अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 73 वला तुमिनु। इस आयत में क्या बताया जा रहा है? मत एतमाद करो, मत भरोसा करो, मत मानो। किसका? क्या नहीं मानो? इल्ला लिमन तबिया दीनकुम, उसकी जो तुम्हारे दीन की पैरवी करे, जो तुम्हारे तरीके पर हो, बस उसकी बात माने, है ना। कुल इन्नल हुदा हुदल्लाह हुदल्लाह, ये जुमला जो है ना मुतरजा है, यानी कि इसके आगे पीछे दो ब्रैकेट्स लगते हैं ताकि आपको तर्जुमा करने में, बात समझने में आसानी हो। ठीक है ना। तो कह दीजिए हिदायत अल्लाह की हिदायत है, यानी कि जुमला मुतरजा यानी कुरान मजीद में कई जगह पर आता है ना। कुरान मजीद में कई जगह पर आता है कि जुमलों को मुतरजा उसको बोलते हैं जिसका ताल्लुक अगली और पिछली इबारत यानी कि डायरेक्ट ना हो, वो इनडायरेक्ट हो, यानी कि बराह रास्त ताल्लुक ना हो, है ना। तो आए अब क्या है यहाँ पे? अयूता। अब ये बीच की जो है ना इबारत अलग है कि अन जो है, अन को आप पिछली इबारत से मिला लीजिए, यानी कि मगर ऐसे क्यों कहते हैं? क्या कहते हैं? कि सिर्फ उसकी पैरवी करो, यानी कि जो तुम्हारे दीन पर हो सिर्फ उसकी पैरवी करो, है ना। और बताया जाता है ये क्यों कहते हैं अयूता अहदुम मिस्ल मा उतीतुम इस वजह से कहते हैं कि क्या कोई दिया जा सकता है, यानी कि वैसी ही चीज़ जो तुमको दी गई, यानी कि ए अहले किताब, यानी ए उनको उलेमा, ए यहूद ए नसारा, तुम सिर्फ उसकी बात मानोगे, यानी कि यहूदी हो या नसारा हो, क्या है, मुसलमान की ही बात मानो। क्यों ना माने? क्योंकि इज्जत और मर्तबा में हमसे कमतर हैं ना। वो क्या बोल रहे थे यहूद और नसारा की सिर्फ मतलब उनकी बात ना मानो। क्यों माना? ये हो ही नहीं सकता कि उनको भी वो मिले जो तुम्हें मिला था। यानी कि अगर आप ये जुमला लिखेंगे भी तो आपको ये बात नहीं समझ आएगी कि मैंने क्या कहा। यानी कि दोबारा सुनिए कि उलमा यहूद, दोबारा सुनिए, है ना। मैं वापस से एक बार बोल रही हूँ कि इस वजह से कहते हैं कि कोई दिया जा सकता है वैसी ही चीज़ जो तुमको दी गई है, यानी कि ए अहले किताब, यानी उनके उलमा, किनके? अहले किताब के, ए यहूद और ए नसारा, तुम सिर्फ उसकी बात मानोगे, यहूदी हो या नसरानी हो, है ना। मुसलमान की बात मत मानो। किसकी बात मानो? यहूद और नसारा की, अहले किताब की बात मानो, मुसलमानों की बात मत मानो। क्यों ना मानो? क्योंकि वो इज्जत और मर्तबे में हमसे कमतर है, क्योंकि वो लोग ज़्यादा अपने आप को बहुत बड़े समझते थे ना, बहुत हम आलिम हैं, बहुत पढ़े लिखे हैं, इसी वजह से, और मुसलमानों को कमतर समझते थे, है ना। ये उनके पास इल्म नहीं है, उनके पास रुतबा नहीं है, उनके पास पैसा नहीं, इसलिए उनको कम समझा जाता था, है ना, कम समझा जाता। तो मेरे तुमसे और क्या है कि हमसे कमतर है। ये हो ही नहीं सकता कि उनको भी वो मिले जो तुम्हें मिला था। यानी कि अगर आप ये जुमला लिखेंगे भी तो क्या है, आपको ये बात नहीं समझ में आएगी। तो उलमाए यहूद अपने फॉलोवर्स से कहते थे कि क्या कहते थे कि वला तुमिनु, ना बात मानना, ना एतमाद करना, ना भरोसा करना। उनकी क्या है कि ना सच्चा समझना। किसको? है ना, ना तशदीद, यानी कि ना तशदीद करना, ना उसको मानना। किसकी? मगर उसकी। इल्ला लिमन तबिया दीनकुम, वो तुम्हारे दीन का जो है ना पैरोकार हैं, वो तुम्हारे दीन के पैरोकार, यानी कि यहूद हो या ईसाई हो, बस उनकी बात मानना, बस अपने लोगों की सुनना, मगर मुसलमानों की ना सुनना। तर्जुमा क्या है? सिर्फ इतना है कि यहूद और नसरानी की ही बात मानना, मुसलमानों की मत मानना, है ना। तो क्या है? सुनना। ऐसा क्यों कहते थे? अब बीच में ये जुमला है ना कि इन्नल हुदा,
ان الہدا ہدی اللہ، یہ اللہ تعالیٰ ان کو ڈانٹ پلا رہے ہیں، ہے نا، کہ تم یہ کہتے ہو کہ مسلمان کی بات مت مانو، ہے نا، مسلمان کس کے پیروکار ہیں؟ وہ تو اللہ کی ہدایت کے پیروکار ہیں نا۔ تو اب اس کے بعد آگے اس کا جواب ہے کہ وہ کیوں کہتے تھے کہ وہ بات نہ مانو، یہ ہے نا، یہ نہیں ہو سکتا کسی اور کو، یعنی کہ مسلمانوں کو وہ ملے جو تمہیں ملا، یعنی کہ تم عزت اور جو ہے نا شرف، جو ہے شرف میں بہت اونچے درجے کو ہو، عزت اور شرف میں تم بہت اونچے درجے کو ہو، تم اپنے سے کمتر درجے کے لوگوں کو بات نہ سننا، ہے نا۔ ان کے اندر یہی گھمنڈ تھا نا، یہی تکبر تھا۔ تو اب یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے کہ قل ان الفضل، اب یہاں پہ کیا ہے، او یحجوکم او یحاجوکم، کہ اگر تم نے سن لیا یعنی بات مان لی تو کیا ہوگا کہ حقیقت کھل جائے گی اور وہ زیادہ کریں گے اور وہ جھگڑا کریں گے، ہے نا، تم سے۔ کون؟ مسلمان۔ کہاں عند ربکم، تمہارے رب کے پاس۔ کیا کہیں گے کہ جب یہ رب ان کو پتہ بھی تھی پھر بھی یہ نہیں مانتے تھے، ہے نا، یہ رب کے پاس جھگڑا کریں گے، کوئی گواہ ہے نا، انسان بھی، جیسے آپ نبی کے اوپر، نبی بھی گواہ ہے، نبی جو ہے، نبی کے لیے امت گواہ ہے، گواہی دے گی کہ ہاں انہوں نے ہم تک دین پہنچایا، اور امت کے اوپر پھر جو اور ان سے سیکھنے والے ہیں وہ گواہ دیں گے کہ ہاں انہوں نے ہمارے تک یہ دین پہنچایا، ہے نا۔ تو قل ان فضل، کیا ہے، قل ان الفضل بید اللہ، کہ کہہ دیجئے فضل اللہ کا ہے، کہ ہاتھ میں ہے، آخر تمہارے علاوہ کوئی کو کیوں نہیں دیا جا سکتا، فضل کے مالک تم نہیں ہو، اللہ ہے، وہ جسے چاہے نبوت دے، جسے چاہے عزت بخشے، جسے چاہے امامت لے، جسے چاہے امامت ادا کرے، ہے نا، یعنی کہ یوتی من یشاء، ہے نا، یوتی ہی من یشاء، کہ جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے دین اور شریعت، کسی کی وراثت نہیں، کسی کی میراث نہیں ہے نا، میراث نہیں ہے یہ، ہے نا۔ واللہ واسع علیم، اور اللہ بہت وسعت والا ہے، علم والا ہے۔ اس میں 3-4 باتیں کہی گئی ہے۔ کیا کیا کہی گئی ہے اس آیت میں؟ کہ اپنے دین کے ماننے والے کے سوا کسی کی بات نہ ماننا، یقین رکھو، دوسرا کیا ہے کہ یقین رکھو کہ جو علامت تمہیں ملی ہے، جو نعمت تمہیں ملی ہے، کسی اور کے نہیں ملی، کسی اور کو نہیں ملی، یعنی کہ مطمئن رہو۔ تیسرا کیا ہے کہ مطمئن رہو کہ قیامت کے دن کوئی تمہیں حجت کر کے شرمسار نہ کرے، لیکن اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ ہدایت تو اللہ ہی کی ہے، جسے چاہے دے فضل اللہ کے پاس ہے، جسے چاہے عطا کرے، حق کسی گروہ کے ساتھ مخصوص نہیں، اللہ بہت وسعت والا ہے، جس کو وہ چاہے دے، ہے نا، عالمین، وہ جاننے والا ہے کہ کہاں اس کا فضل رکھنا چاہیے، ہے نا۔ یہ تفسیر کا کیا ہے؟ احسن البیان ہے، یہ تفسیر کا احسن البیان ہے۔ تو الحمدللہ ہماری جو ہے نا 73 آیت کی تفسیر مکمل ہو چکی ہے، اور اس میں بہت اہم بات ہے کہ ہمیں مسلمانوں کا سننا ہے، یہود اور نصارہ یا جو بھی کوئی بھی فرقے واریت کے آگے باتیں کرتے ہیں ہم اسے نہیں مانا، ہم قرآن اور حدیث اور جو ہے نا سنتوں کی طرف ہم جائیں گے اور اس کو مانیں گے، ہے نا، اس کو فالو کریں گے، جو قرآن کہتا ہے، جو سنت کہتی ہے، جو حدیث کہتی ہے، جو صحیح ہے، آتھینٹک ہے، جو دلیل کے ساتھ ہے، جو دلائل دے سکتا ہے، جو آیت ٹو آیت کا دلائل کے ساتھ پیش کر سکتا ہے نا، کہ اس آیت میں یہ بات کہی جا رہی ہے نا۔ تفسیر الگ ہو سکتی ہے لیکن میننگ جو ہے نا صحیح سب کی سیم ہی رہتی ہے نا۔ تو الحمدللہ ہماری تفسیر مکمل ہو چکی ہے، بہت ہی دھیان سے سنیے اور اپنی زندگی میں اس پر عمل کرنے کی ضرور کوشش کیجیے۔ ہم سب ایک فیملی کے جیسا مل کر اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب جو قرآن سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ چلیے دعا پڑھتے ہیں، سبحانک اللہم و بحمدک و نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔